हेलो अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू चैनल नॉवेल्स घर में आप सबका वेलकम है। नॉवेल स्टार्ट करते हैं। परी को होश तो आ गया था मगर अभी भी वो दवाओं के ज़ेरे असर सो रही थी। मम्मा इसके पास ही थी, शाहज़ाद मौजूद था। वो इस वक्त बहुत रफ हुलिये में था। इसने हाफ वाइट शर्ट के साथ ब्लैक जीन्स पहनी हुई थी। शर्ट के बाजू आज भी ऊपर की तरफ फोल्ड थे, बाल माथे पर पड़े हुए थे। अब तो डेट रहने आज इतने रफ हुलिये में था। इसे इस चीज़ की कोई टेंशन नहीं थी, परवाह थी तो सिर्फ परी की, जो एक ही गई थी। बंद आंखों के नीचे भी आंखें साफ दिखाई दे रहे थे। शायद वो बहुत सुकून सो नहीं पाई थी, बहुत दिनों से सुकून से सो नहीं पाई थी। चाची आप सो जाइए, मैं यही हूँ, आप परेशान न हो, शाहज़ाद ने कुलसूम बेगम से कहा। वो इस वक्त बहुत थकी हुई थी, पूरा दिन गुजरा था। अभी भी शाहज़ाद ने ज़बरदस्ती नींद की टैबलेट देकर इन्हें परी के पास सोफे पर सोने को कहा। खुद कुर्सी खींचकर परी के सामने बैठ गया। रात के किसी पहर की आंख खुल गई। सर अब भी भारी था, दवाओं का असर था। इसने थोड़ी सी आंखें खोलकर सामने देखा। वहां शाहज़ाद को कुर्सी पर बैठा देखा, जो सर एक तरफ रखे सो रहा था। परी का हलक हो गया। मम्मा मम्मा कहाँ हैं आप? मम्मा इसे कहें ये यहाँ से जाए। मम्मा इसके माँ और शाह बड़बड़ा कर उठे। परी अपने हाथ से रेप को खींचकर उतार रही थी। शाहज़ाद ने आगे बढ़कर इसका हाथ थामा। पागल मत बनो परी, क्या कर रही हो? क्यों खुद को अजियत दे रही हो? छोड़ो मेरा हाथ। तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई मुझे छूने की भी? परी ने बेरहमी से अपना हाथ इसके हाथ की गिरफ्त से आज़ाद किया। वह इस वक्त बिल्कुल अपने होशो हवास में नहीं थी। शाहज़ाद ने बेबसी से इसे देखा। जाओ, चले जाओ यहाँ से, वो जोर जोर से चिल्लाई। मम्मा ने आगे बढ़कर इसे संभालना चाहा, मगर वो अपने हवासों में होती तो कुछ समझ सकती। इसने मम्मा को पीछे धकेला। चले जाओ सब, चले जाओ यहाँ से, मुझे किसी की ज़रूरत नहीं है, कोई नहीं है मेरा, मत करो मुझ पे मज़ीद एहसान, जाओ। वो चिल्ला रही थी। शाहज़ाद ने आगे बढ़कर इसे कंधे से पकड़ा और झंझोड़ा। क्या हो गया है तुम्हें? क्यों खुद को अजियत दे रही हो? तुम्हें अजियत में देखकर मुझे और मम्मा को भी तकलीफ हो रही है। होश करो, खुदा का वास्ता है, शाहज़ाद ने सख्ती से इससे कहा। परी ने इसके हाथ झटक दिए और नफरत से मुंह मोड़ दिया। मम्मा एक शख्स कहे ये यहाँ से चला जाए, मैं इस शख्स की शक्ल भी नहीं देखना चाहती। वो अब भी अपनी बात पर कायम थी। मम्मा ने बेबसी से शाहज़ाद को देखा। अगर ना जाओ तो? शाहज़ाद को भी अब इसकी बेजा जिद पर गुस्सा आने लगा। परी ने इर्द गिर्द देखा। साइड टेबल पर फ्रूट बास्केट में चाकू पड़ा था। इसने लम्हा ज़ाया किए बिना वो उठाकर अपने हाथ की रग पर रखा। तो ये कि मिस्टर शाहज़ाद, मैं अपनी जान दे दूंगी, इसने चबाकर कहा। नहीं परी, प्लीज़ नहीं। देखो परी, मैं जा रहा हूँ यहाँ से, इसे वापस रखो। शाहज़ाद ने अफसोस से इसे देखा। वो इस वक्त पहले वाली परी बिल्कुल नहीं लग रही थी। परी बेटा प्लीज़ इसे वापस रखो, मुझ में और ताकत नहीं है कि मैं मज़ीद कोई गम बर्दाश्त कर सकूं। जाओ शाहज़ाद, तुम जाओ यहाँ से। कुलसूम बेगम ने आगे बढ़कर चाकू इसके हाथ से लिया। शाहज़ाद बिना कुछ कहे वहाँ से चला गया। परी ने सर दोनों हाथों में थाम लिया। मम्मा ने आगे बढ़कर गले लगाया। परी ने अब की बार कोई मसम्मत नहीं की। ये गलत कर गई। मैं कौन? इसने पापा, आप मुंह से टूटे फूटे अल्फाज निकल रहे थे। कुलसूम बेगम ने धीरे धीरे इसे सारी हकीकत बता दी। इसके बाद परी को ऐसी चुप लगी कि शाहज़ाद के और मम्मा के बार बार कहने पर भी वो कुछ न बोली, बस खाली खाली नजरों से दीवारों को देखती रहती। आज परी को एडमिट हुए तीसरा दिन था। मम्मा इसका पहले से बढ़कर ख्याल रख रही थी। अलबत्ता शाहज़ाद इस वाक़ये के बाद से
نہیں آیا تھا۔ ابھی بھی ماما نے اسے سوپ دیا، پھر اسے آرام کرنے کا کہہ کر کچھ ٹائم کے لیے گھر چلی آئی۔ پری نے آنکھیں موند رکھی تھی۔ دروازہ آہستہ سے کھلا اور شاہزر اندر آیا۔ پری کو ایک نظر دیکھا جو آج پہلے سے کچھ بہتر لگ رہی تھی۔ اسے آگے بڑھ کر پری کے ہاتھ کو چھوا۔ پری کرن کھا کر اٹھی۔ یہ کیا بدتمیزی ہے مسٹر؟ اس نے غصے سے اپنے ہاتھ کھینچے اور گھور کر شاہزر کو دیکھا۔ شاہزر بہت محبت سے اسے ہی دیکھ رہا تھا۔ اس نے گھبرا کر آنکھیں نیچے کی۔ ڈیئر وائف، یہ بدتمیزی نہیں، محبت ہے جو مجھے اپنی پیاری سی بیوی سے ہے، اس نے لگاوٹ سے کہا۔ مسٹر شاہزر، ایسی بیہودہ باتیں میرے سامنے کرنے کی ضرورت نہیں۔ مجھے آپ کی ان فضول باتوں سے کوئی لینا دینا نہیں۔ وہ نحوست سے بولی۔ تمہیں ضرورت ہو نہ ہو، مجھے تو ہے اس محبت کی ضرورت، تمہاری ضرورت۔ اس نے آگے بڑھ کر جھک کر پری کے بال اس کے ماتھے سے پیچھے کیے۔ پری مزید پیچھے ہوئی۔ اپنی حد میں رہیے شاہزر، ڈونٹ ٹچ می۔ اس نے نفرت سے اس کا ہاتھ جھٹک دیا۔ شاہزر نے ایک نظر پری پر ڈالی، پھر خود کو ریلیکس کیا، پیچھے ہٹ کر کھڑا ہو گیا۔ پری، آج تمہیں ڈسچارج کر دیا جائے گا۔ میں نے اپنا گھر صاف کروا دیا ہے، اب تم اور چچی میرے ساتھ میرے گھر جاؤ گے۔ شاہزر نے نرمی سے کہا، میں مر کر بھی آپ کے ساتھ نہیں جاؤں گی۔ آپ نے سوچ بھی کیسے لیا؟ میں اب آپ کے ساتھ کوئی رشتہ رکھنا بھی چاہتی ہوں۔ وہ غصے سے لال پیلی ہو گئی۔ پری، مجھے سختی کرنے پر مجبور مت کرو۔ جو کہہ رہا ہوں چپ چاپ مان لو، یہی تمہارے حق میں بہتر ہے۔ شاہزر نے بھی اب کی بار سختی سے کہا۔ کیا کر لیں گے آپ؟ بولیے، کیا کر سکتے ہیں آپ؟ مجھے ماریں گے، دھمکائیں گے، بلیک میل کریں گے؟ بتائیں نا، کیا کریں گے؟ مجھے بھی پتہ چلے اب کی بار آپ کیا کرو گے، آئے ہوئے لہجے میں کہا۔ پری، میں پہلے بھی بتا چکا ہوں اور میں اب اس پر بہت شرمندہ ہوں۔ مجھے مزید شرمندہ مت کرو۔ میرے ساتھ چپ چاپ آرام سے جاؤ، میں بہت ٹھیک کر دوں گا، میں سب ٹھیک کر دوں گا۔ اس نے آگے بڑھ کر بیڈ کے سائڈ پر بیٹھ کر شرمندگی سے کہا۔ میں نے کہا نا، میں آپ کے ساتھ نہیں جاؤں گی۔ کیوں سمجھ نہیں آتی آپ کو؟ بیوی ہو تم میری، میں زبردستی بھی لے جا سکتا ہوں تمہیں۔ یہ بات تم اچھے سے جانتی ہو، اس لیے مجھے غصہ مت دلاؤ۔ اب کہ شاہزر بھی اونچی آواز میں بولا۔ واہ شاہزر صاحب، آپ کو یاد ہوگا اس رشتے کو آپ 100 بار اپنے لیے عذاب کہہ چکے ہو۔ اس رشتے کو اب ختم کرنا چاہتے تھے، آج میں خود اس رشتے کو ختم کرنا چاہتی ہوں۔ وہ بھی بے خوفی سے بولی۔ پری، میں تم سے پیار کرتا ہوں، پلیز سمجھنے کی کوشش کرو۔ شاہزر نے بے بسی سے اس نادان لڑکی کو دیکھا جو اس کی کوئی بھی بات سننے کو تیار نہیں تھی۔ ہا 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 ہا، پیار، اچھا ہے، اچھا یہ ایک ہی دن میں آپ کو مجھ سے نفرت سے محبت کیسے ہو گئی؟ کل تک تو آپ مجھ سے زوروں شور سے نفرت کرتے آ رہے تھے، اب اچانک سے آپ کو میں اچھی لگنے لگ گئی۔ بند کریں اپنا یہ ڈرامہ، مجھے آپ کی ہمدردی اور ترس کی کوئی ضرورت نہیں ہے، وہ اکتائے ہوئے لہجے میں بولی۔ وہ نفرت نہیں تھی پری، بس اس شخص کی وجہ سے مجھے تم سے چڑ تھی۔ اس نے اپنے حق میں دلیل دی۔ اوہ، تو آج آپ کو پتہ چلا میں اس شخص کی اولاد ہی نہیں ہوں، تو آپ کے دل میں سوئی ہوئی محبت جاگ اٹھی۔ واہ، بہت خوب، وہ طنزیہ ہنسی۔ پری، تم میری مجبوری کیوں نہیں سمجھ رہی ہو؟ میں بے بس تھا، میں چاہ کر بھی تمہیں اپنا سکتا تھا، چاہ کر بھی نہیں تمہیں اپنا سکتا تھا، مگر خدا گواہ ہے، جب میں نے سنا تم ایڈمٹ ہو میں بھاگا چلا آیا، ساری بیزاری، نفرت سب کچھ بھول کر میں صرف اور صرف تمہارے لیے لوٹا ہوں۔
तुम खुद को मेरी जगह रख कर सोचो परी, तुम्हें अंदाज़ा हो जाएगा मैं किस कुर्ब से गुजरा हूँ। मैं क्यों खुद को अब आपकी जगह रख कर सोचूं। मैंने आपसे कभी कहा शासन, आप खुद को मेरी जगह रख कर सोचो। वो कभी आपने खुद को मेरी जगह रख कर सोचा? मुझे जिस गलती की सज़ा दे रहे हो इसका इल्म भी नहीं था, फिर भी आपने मुझे हर किस्म की जब आपने मुझे मारा तब आपने सोचा मुझे हुई होगी। जब आपने मुझे बारिश में खड़े रखा तब आपने कुछ सोचा था? नहीं ना। तो आज आप कैसे मुझसे कोई गिला शिकवा कर सकते हैं? जब मैंने आपसे तब कुछ नहीं कहा था, तो आज आप मुझे क्यों कह रहे हो? परी फट पड़ी थी। इतने दिनों की खामोशी आज नफरत के इजहार में ख़त्म हुई थी। शासन ने सर नफी में हिलाया। इसके पास परी के किसी सवाल का जवाब नहीं था। परी, तुमने खुद मुझसे कहा था तुम्हें मुझसे मोहब्बत है, अब कहाँ गई वो मोहब्बत? क्यों मुझे और खुद को अज़ियत दे रही हो? सब भूल जाओ परी। शासन ने कोशिश की इस ज़िद्दी लड़की को मनाने की। और आप देखेंगे मेरी नेक्स्ट वीडियो में। मेरे पिछले चैनल की तरह इस चैनल को भी मोहब्बत और प्यार दें। वो चैनल मैं किसी वजह से छोड़ रही हूँ, आइंदा आप इसी चैनल में नॉवेल्स देखेंगे। शुक्रिया।